नो एक्सटेंशन। आर्मी चीफ ओहदे की दूसरी मुद्दत पूरी होने पर नवंबर में रिटायरमेंट के वादे पर कायम। फौज ने खुद को सियासत से दूर कर लिया, दूर ही रहेंगे। जनरल कमर जावेद बाजवा का अमेरिका में पाकिस्तानियों से खिताब। बीमार मईशत की बहाली तमाम तबकात की अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। मजबूत मईशत के बगैर अहदाफ का हुसूल मुमकिन नहीं। सिपह सालार ने सिफारतकारी के लिए भी मजबूत मईशत नागुज़ीर करार दी थी। कौन बनेगा नया आर्मी चीफ, अभी कोई फैसला नहीं हुआ। रियायत के मुताबिक GHQ से 5 नाम आते हैं, लेकिन ऐसी मिसालें भी मौजूद हैं कि उनमें से किसी भी नाम का चुनाव नहीं किया जाता। तमाम के तमाम 3 स्टार जनरल्स सिपह सलार के ओहदे के लिए अहल होते हैं। फैसले का इख्तियार वजीर आजम ही को होता है। वजीर दिफा का मुवक्किफ इमरान खान वजारत उस्मा के ओहदे के लिए ना अहल, उन्हें नवंबर के हॉल उठ रहे हैं। एस्टेब्लिशमेंट और फौज पर मुसलसल तनकीद पर इजहार नापसंदीदगी ऐसा हाथ डालेंगे कि उनके बचने की गुंजाइश नहीं होगी। ख्वाजा आसिफ के PTI चेयरमैन पर वार। साइफर ऑडियो लीक्स की तहकीकात के लिए FIA की इंक्वायरी टीम कायम। इस्लामाबाद जोन के डायरेक्टर कमेटी के सरबराह ISI, MI और IB के 3 नुमाइंदे भी शामिल। इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी और आजम खान को तलब किया जाएगा। FIA की रिपोर्ट वफाकी काबीना में पेश की जाएगी। PTI अहदेदार और कारकुन तैयार रहें, लॉन्ग मार्च की कॉल किसी भी वक्त दी जा सकती है। इमरान खान का इशारा। 25 मई के लॉन्ग मार्च में गलतियों और एहतजाज में ज्यादा लोगों के शरीक न होने का एतराफ। अहदेदारान के अवाम से पीछे रहने का शिकवा। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने लाहौर में मुख्तलिफ अजला के अहदेदारान से लॉन्ग मार्च के लिए हलफ ले लिया। PTI के मुमकिना धरने के पेश नजर इत्तेहादी रहनुमाओं की मुशावरत। वजीर आजम हाउस में शहबाज शरीफ की जेर सदारत रहनुमाओं की बड़ी बैठक। मौलाना फजलुर रहमान, राना सनाउल्लाह और खालिद मकबूल सिद्दीकी भी शरीक। इधर पासपोर्ट मिला, उधर मरियम नवाज ने लंदन के लिए उड़ान भर ली। खातून रहनुमा बरास्ता दोहा बरतानिया पहुंचेगी। वालिद से मुलाकात के लिए बेचैन, दिल कर रहा है कि कब जहाज लैंड करे और मियां साहब से मुलाकात हो। खातून रहनुमा ने लाहौर एयरपोर्ट पर अपनी बेचैनी जाहिर कर दी। मद्दाहों की लीगी नायब सदर के साथ सेल्फीज, नवाज शरीफ के साथ वतन वापसी का इम्कान। जिस घर में आप रहते हैं वो क्या किराए का घर है? जहां आपके वालिद साहब बैठे हुए 3 साल से, वो क्या किराए का घर है? अगर किराए का घर नहीं है तो किसका घर है? और जिसका घर है उसके पैसे कहां से आए? भैया या तो भाई रहते हैं आपके या आप रहते हैं। मरियम नवाज बताएं वो लंदन के जिन फ्लैट्स में कयाम करेंगी वो किसकी मिल्कियत है? खरीदारी के लिए असासे कहां से आए? PTI रहनुमा यास्मीन राशिद का सवाल। लॉन्ग मार्च जरूर होगा और जब होगा सब हैरान रह जाएंगे। वजीर सेहत पंजाब का दावा। फॉरेन एजेंट ने 95 लाख अफराद को बेरोजगार, 2 करोड़ को गुर्बत की जहन्नुम में धकेला। अदलिया को धमकियां दी और इदारों पर बहतान लगाए। वजीर इत्तलात इमरान खान पर लफ्जी गोलाबारी। कश्मीर का सौदा और कौमी सलामती से खिलवाड़ करने वाला इस्लामाबाद क्या करने आ रहा है? मरियम औरंगजेब ने सवालात की बौछार कर दी। आज इलेक्शन कमीशन ने स्टेट बैंक को इमरान खान के अकाउंट के लिए लिखा। ये फैसला महफूज हो चुका था, वकला के दलाइल मुकम्मल हो चुके हैं। अब थोड़ा बहुत भी इससे मुझे ये लगता है कि इलेक्शन कमीशन कानून नहीं जानता, क्योंकि अगर वो कानून जानते होते तो उन्हें पता होना चाहिए कि जो शहादतें होती हैं, जो दस्तावेजात होती हैं, वो उस वक्त पेश की जाती हैं जब केस चल रहा होता है। जब फैसला महफूज हो जाता है आप उसमें नई एविडेंस शामिल नहीं करते। इमरान खान के खिलाफ तोशाखाना केस में बड़ी पेशरफ्त। इलेक्शन कमीशन ने साबिक वजीर आजम के बैंक अकाउंट्स की तफसीलात के लिए स्टेट बैंक को खत लिख दिया। जराये के मुताबिक इलेक्शन कमीशन अकाउंट्स का जायजा लेने के बाद तोशाखाना केस का फैसला सुनाएगा। फैसला महफूज करने के बाद नए शवाहिद नहीं लिए जा सकते। फवाद चौधरी का दावा। आसिफ जरदारी, यूसुफ रजा गिलानी और नवाज शरीफ के तोशाखाना केसेस का फैसला कब होगा? इलेक्शन कमीशन सियासी अलाकार बन चुका। PTI रहनुमा का इल्जाम। मैं आपको ये अश्योर करता हूं कि मियां शहबाज शरीफ की ये, यानी मैं उस जिम्मेदारी के साथ कह सकता हूं उनकी फर्स्ट प्रायोरिटी यही होगी कि बड़े मियां साहब यानी मियां नवाज शरीफ साहब अल्लाह करे कि ये सब चीजें इंशाल्लाह जल्दी हो अगले इलेक्शन में, ही शुड बी दी लीड
جو ہے پرائم منسٹر لیڈ پرسن پاکستان کے لیے۔ شہباز شریف نواز شریف کو اگلے الیکشن میں وزیر اعظم کا امیدوار بنانے کے خواہش مند، پوری پارٹی بھی یہی چاہتی ہے۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے معاملات جلد بہتر ہونے کی امید لگا لی۔ آل شریف کی سیاست کا فیصلہ لندن اجلاس میں ہوگا۔ مریم کہتی ہے حکومت سے خوش نہیں، وہ اسحاق ڈار کی ذمہ دار ہے، شہباز شریف کی نہیں۔ مفتاح مفت میں مارا گیا، شیخ رشید کا طنز، وزیر خزانہ کو معاشی اعداد و شمار میں گڑبڑ کا ماہر قرار دے دیا، نومبر تک سیاست کے آر یا پار ہونے کی پیش گوئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کو ٹیلی فون، آصف علی زرداری کی صحت کے حوالے سے گفتگو، سابق صدر کی جلد شفا یابی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار، علاج کے لیے آصف علی زرداری کے بیرون ملک سفر کا امکان۔ نیب ترامیم کے خلاف عمران خان کی درخواست کی سماعت، پارلیمان نیب کے قانون کو ختم کر دے تو عدالت کیا کر سکتی ہے؟ جسٹس منصور علی شاہ کا نکتہ ماضی میں عدالت نے کرپشن کو ملک کے لیے کینسر قرار دیا۔ عمران خان کے وکیل کے دلائل، پارلیمان بھی آئین اور شریعت کے تابع، احتساب اسلام کا بنیادی اصول ہے، جسٹس اعجاز الحسن کے ریمارکس۔ قوانین میں ترامیم نظام کو بہتر کرنے کے لیے لائی گئی، مقصد احتساب بیورو کو سیاسی اعلی کار بننے سے روکنا تھا۔ عطا تارڑ کا دعویٰ، ترامیم سے نون لیگ اور اتحادی جماعتوں کو فائدہ ملنے کا تاثر مسترد، عمران خان پر اپنے دور میں سیاسی مخالفین پر بے بنیاد کیسز بنانے کا الزام۔ ڈالر ہلکان، روپے کی مسلسل اونچی اڑان، مسلسل 8ویں روز روپیہ تگڑا، انٹر بینک میں ڈالر مزید 2 روپے سستا، قدر 223 روپے 50 پیسے ہو گئی۔ ڈار کی واپسی کے روز سے ڈالر کی قدر میں 16 روپے سے زائد کمی، سٹاک مارکیٹ میں بھی تیزی، 100 انڈیکس میں 150 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ۔ ڈالر سستا اور پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں کمی، لیکن کھانے پینے کی اشیاء سستی نہ ہوئی، قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں۔ کراچی اور لاہور میں ٹماٹر 300 روپے میں فروخت ہو رہا ہے، پشاور میں آٹے اور چاول کے نرخوں میں خوشگوار اضافہ۔ وفاق کی کابینہ کا پھیلاؤ، ایک اور رکن کا اضافہ، سابق گورنر اسٹیٹ بینک طارق باجوہ بھی کابینہ میں شامل، معاون خصوصی برائے خزانہ تعینات کر دیا گیا، عہدہ وزیر مملکت کے برابر ہوگا۔ کابینہ ارکان کی تعداد 75 تک جا پہنچی، 29 معاونین خصوصی شامل، 23 کے پاس کوئی قلم بند نہیں۔ خیبر پختونخوا میں 100 سے زائد ولیج نیبرہڈ کاؤنسلز کے تحریک انصاف میں شامل، پشاور، خیبر، کوہاٹ، شانگلہ، دیر، سواب، چترال، باجوڑ، چارسدہ سمیت دیگر بلدیاتی نمائندے بھی شامل۔ میڈیا میں شامل تمام سیاسی جماعتوں کا نچلی سطح پر صفایا کر دیا۔ وزیر اعلی محمود خان کا دعویٰ، عوام نے فیصلہ سنا دیا، لانگ مارچ کو ہر صورت کامیاب بنانے کا عزم۔ سندھ میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں وبائی امراض کا پھیلاؤ نہ روکا جا سکا، خیرپور میں گیسٹرو کا شکار ایک اور بچہ دم توڑ گیا، سانگھڑ، کنکوٹ، دادو کے وسیع علاقے اب تک زیر آب، سیلاب کے باعث پاکستان میں صحت کا نظام تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا، سربراہ WHO نے عالمی برادری کی امداد کو ناکافی قرار دے دیا۔ سیون کے شہر جھانگارا کے مضافاتی علاقے اب بھی زیر آب، زندگی بحال نہ ہو سکی، زرعی اراضی ڈوبی ہوئی اور راستے بھی بند، سیلاب سے روزگار ختم ہو گیا، دوبارہ پیروں پر کھڑا ہونے میں کئی سال لگ جائیں گے، شہریوں کی جلد از جلد پانی نکالنے کی فریاد۔ منچر کے کنارے پر یہ گاؤں ہے جھانگارا، تو باجارا، یہ سارے گاؤں جو ہیں وہ ڈوب گئے تھے پانی میں، یہاں پر کشتیاں چل رہی تھیں، لوگوں کے جو روزگار ہے وہ بالکل ہی ٹھپ ہو گئے تھے، بند ہو گئے تھے۔ سکھر بیراج پر ورلڈ بینک کے تعاون سے ترقیاتی کاموں کا سنگ بنیاد رکھ دیا گیا، ترقیاتی کام سے بیراج کی میعاد 50 سال مزید بڑھ جائے گی، نمائندہ ورلڈ بینک فرانسوائز سونموس کا خطاب، بیراج کے 56 دروازے تبدیل، بیراج کے مینیکل اور سول ورک کی مرمت کی جائے گی، $34 ملین لاگت آئے گی۔ ریکوجیک منصوبے کے خلاف سپریم کورٹ میں ریفرنس دائر کرنے کی منظوری، صدر مملکت نے آرٹیکل 186 کے تحت سمری کی منظوری دی، ایپیکس کمیٹی نے مارچ میں پروجیکٹ کے سیٹلمنٹ اور بحالی کے لیے
फ्रेम वर्क पर इत्तेफाक किया था। कराची पोर्ट ट्रस्ट ने डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी को सालाना 18 पैसे फी मुरब्बा मीटर जमीन लीज पर दी। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में बहरी उमूर की पेश करदा ऑडिट रिपोर्ट में इंकशाफ, मुख्तलिफ हाउसिंग सोसाइटीज को लीज पर दी गई अराजी से खजाने को 104 अरब रुपए का नुकसान हुआ। PSC ने अराजी इंतहाई सस्ते दामों लीज पर देने की तहकीकात के लिए मामला नैब को भिजवा दिया। 1 माह में रिपोर्ट तलब कर ली गई। आदमी यौम असातिज़ा पर NTS पास असातिज़ा सड़कों पर आ गए। मुस्तकिल ना करने के खिलाफ कराची प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज, सेक्रेटरी तालीम से मुज़ाकरात नाकाम होने पर असातिज़ा की वज़ीर आला हाउस की जानिब पेश क़दमी। पुलिस ने मुतादिद असातिज़ा को हिरासत में ले लिया। मुस्तकबिल के मेहमानों की तरबियत करने वाले असातिज़ा को सलाम। यौम असातिज़ा पर तलबा का अपने अपने अंदाज में उस्तादों को खिराज तहसीन। कराची में शुभ ताज़िये का जुलूस नश्तर पार्क से बरामद। जुलूस मुक़र्ररा रास्तों से होता हुआ हुसैनिया ईरानिया खारा दर पहुंचकर इख्तिताम पजीर हो गया। ओपेक ममालिक ने तेल की यौमिया पैदावार में 20 लाख बैरल यौमिया कमी पर इत्तफाक कर लिया। आलमी मंडी में कीमतें मुस्तहकम रखने का ऐलान।